अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पैराडाइज लॉस्ट को, जो एक एपिक पोइम है और इसे लिखा है जॉन मिल्टन ने 17th सेंचुरी के अंदर। इस पोएम में मिल्टन ने सैटर्न को इतना ग्रेटफुली, इतनी खूबसूरती से पोर्ट्रेट किया है कि हमारे लिए मुश्किल हो जाता है कि हम इसे विलन डिक्लेयर करें या हीरो। तो चलते हैं इसकी वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन की तरफ। ऑफ मैन्स फर्स्ट डिसओबीडियंस, इंसान की पहली नाफरमानी, एंड द फ्रूट ऑफ दैट फॉरबिडन ट्री, और शजरे ममनुआ का फल, whose mortal taste brought death into the world, जिसका मोहलिक जायका दुनिया में मौत को लेकर आया, एंड ऑल अवर वो कहते हैं गम या दुख को। उस फल से पहले, उस फल के खाने से पहले जन्नत में इंसान रह रहा था बगैर किसी दुख के, बगैर मौत के कॉन्सेप्ट के। वो खाने के बाद उसका जायका दुनिया में मौत और दुख लेकर आया। जन्नत खो दी टिल वन ग्रेटर मैन, यहाँ तक कि एक अजीम इंसान ने रीस्टोर अस एंड रीगेन द ब्लिसफुल सीट, हमारा जन्नत में मुकाम वापस बहाल करवाया। सिंग हेवनली म्यूज यानी कि गॉडेस ऑफ पोइट्री, शायरी की देवी। सिंग हेवनली म्यूज, इसमें वो दरख्वास्त कर रहा है हेवनली म्यूज से कि वो नगमा सराय में मदद अता फरमाए पोइट को। डेट ऑन द सीक्रेट टॉप, जो कि सीक्रेट टॉप पुरस्रार चोटियाँ, अरब की और ऑफ सिनाई, अरब या सिनाई की पुरस्रार चोटियाँ, डिट्स इंस्पायर, जिन्होंने मुतासिर किया था डैट शेफर्ड, यहाँ पर शेफर्ड कहा गया है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को। वो फर्स्ट टॉट द चोजन सीड, जिन्होंने पहली बार सिखाया था चोजन सीड को। चोजन सीड यहाँ पर कौन है? ज्यूज, यानी कि यहूदी, इसराइली। इन द बिगनिंग, आगाज में, शुरुआत में, हाउ द हेवंस एंड अर्थ रोज आउट ऑफ chaos, कि किस तरह ये ज़मीन, ये आसमान, ये जन्नत वजूद में आए। में एक ट्रेडिशन थी कि पोएम्स के आगाज़ में गॉडेस ऑफ पोइट्री से मदद की दरख्वास्त करता था, ताकि इसकी पोएम का जो भी हिडन मैसेज है वो लोगों तक पहुंच जाए आसानी से। इसके अलावा अरब और सिनाई वो पहाड़ हैं जहाँ पर मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से अहकामात लिया करते थे। इन्हें सीक्रेट टॉप भी इसीलिए कहा गया है। इफ सियोन हिल, अगर सियोन की पहाड़ी बेसिकली वो पहाड़ी है जहाँ पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का शहर तामीर कराया गया था। डिलाइट दी मोर, तुम्हें लुत्फ अंदोज करती है। एंड सिलोयास ब्रूक, और सिलोया की नदी, दैट फ्लोड फास्ट बाय द ओरेकल ऑफ गॉड, जो बहती थी ओरेकल ऑफ गॉड, गॉड के टेम्पल या गॉड के मंदिर के करीब से। आई देंस, मैं फिर, इन्वॉक द एड, तुमसे मदद का तलबगार हूँ, टू माई एडवेंचरस सॉन्ग, अपने इस जुरतमंदाना सॉन्ग के लिए, अपने इस जुरतमंदाना नगमे के लिए। डैट विथ नो मिडल फ्लाइट, जो कि दरमियानी सी परवास तो रखता है लेकिन इसका कोई इरादा नहीं है कि वो बुलंदी पर जाए। इन डैट विथ नो मिडल फ्लाइट इंटेंट्स टू सोर, कि वो अपनी दरमियानी परवास में ही रहता है और उसका कोई इरादा नहीं है, कोई ख्वाहिश नहीं है कि वो बुलंदी की तरफ सफ़र करे। लाइन नंबर 15 देखते हैं। अबव द एओनियन माउंट, एओनिया की पहाड़ी को सर करने के लिए, उसे छूने के लिए, वाइल इट परस्यूज, ये तलाश में रहती है, ये पोएम तलाश में रहती है, खोज में रहती है कि वो इसे छुए, इसे सर करे। थिंग्स अनअटेम्प्टेड येट इन प्रोज और राइम, क्योंकि ऐसा आगाज़, ऐसी शुरुआत इस टॉपिक को लेकर ना पहले किसी ने राइम में की और ना ही प्रोज ने की, जो अब मिल्टन ने कर दी है। एओनियन माउंट वो पहाड़ है, वो ऐसा मुक़द्दस पहाड़ है ग्रीस में बियोशिया के इलाके में वाक़या, जो कि मशहूर है गॉडेस ऑफ आर्ट्स को लेकर। और ये जगह, ये पहाड़ पोइट्स के लिए बड़ी अहमियत का हामिल है, इसीलिए मिल्टन ने इसका जिक्र अपनी एपिक पोएम पैराडाइज लॉस्ट में किया है। एंड चीफली दो, और ख़ास तौर पर तुम, ओ स्पिरिट, ए पाक रूह, दैट दोस्त प्रेफर, जो तरजीह देती है बिफोर ऑल टेम्पल्स द अपराइट हार्ट एंड प्योर, तमाम इबादत गाहों और तमाम इबादतों से बढ़कर एक खालिस और एक सिंसियर दिल को तरजीह देती है। इंस्ट्रक्ट मी, मुझे आगाह करो, फॉर दो नोएस्ट, कि तुम सब जानती हो,
دو فرام دا فرسٹ واسٹ پریزنٹ، تم وہ پہلی ہو جو بالکل شروع سے، آغاز سے، دنیا کے آغاز سے موجود تھی، یعنی کہ جب یہاں پر کوئی بھی چیز نہیں تھی تو تم اے پاک روح تم یہاں موجود تھی، تم آغاز سے سب کچھ جانتی ہو. with mighty wings outspread، اور اپنے بڑے بڑے پر پھیلائے، dove like sattest brooding on the vast abyss. abyss کہتے ہیں گھاٹی کو. ڈو لائک پوسچر میں، اور تم اپنے بڑے بڑے پر پھیلائے ڈو لائک پوسچر میں، بروڈنگ آن دا واسٹ ایبس بیٹھی ہوئی تھی ایبس پر. ایبس گھاٹی میں، یعنی کہ اس میں کہا گیا ہے کہ ایک پاک روح تم اپنے بڑے بڑے پر پھیلائے فاختہ کی طرح تدبر کر رہی تھی ایک گھاٹی پر بیٹھ کر. اینڈ میڈسٹ اٹ پریگننٹ، اور پھر تم نے اسے فل آف لائف کر دیا، اس پر زندگی بھر دی. نیکسٹ میں یہ اس پاک روح سے التجا کرتا ہے کہ وٹ ان می از ڈارک، مجھ میں جو تاریکی ہے، الیومن، اسے روشنی میں تبدیل کر دو. بہت سارے کرٹکس کہتے ہیں کہ یہاں پر ملٹن نے اپنی بلائنڈنس کو ریفر کیا ہے کیونکہ وہ 1652 میں کمپلیٹ بلائنڈ ہو گیا تھا. وٹ از لو ریز، جو مجھ میں پستی ہے اسے بلندی میں تبدیل کر دو. اینڈ سپورٹ، اور میری مدد کرو. I may assert eternal providence and justify the ways of God to men، اور میں پورے وثوق سے خدا کی اپنی مخلوق پر لافانی اور لامحدود دیکھ بھال اور نگرانی کے حق میں بیان کر سکوں گا. اینڈ جسٹیفائی دا ویز آف گاڈ ٹو مین، اور خدا کے انسان پر عنایات کو برحق ثابت کر سکوں. سے فرسٹ، پہلے بتاؤ، فار ہیون ہائڈس نتھنگ فرام دی ویو، کیونکہ تمہاری نظر سے جنت کا کوئی کونا چھپا ہوا نہیں ہے. نور دا ڈیپ ٹریکٹ آف ہیل، نہ ہی جہنم کا کوئی گہرا کونا یا کنواں یا کھائی. سے فرسٹ وٹ کاز مووڈ اوور گرینڈ پیرنٹس، مجھے بتاؤ کہ یہ ایسی کیا وجہ تھی جس پر ہمارے جو آباء و اجداد تھے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا، moved our grandparents in that happy state, favored of heaven so highly، اپنی اس خوشکن مسکن سے، اپنی جنت سے، اس بہشت سے جس پر اللہ تعالیٰ کی بہت ساری عنایتیں تھیں، رحمتیں تھیں. ٹو فال آف فرام دیئر کریٹر، کہ وہ مجبور ہو گئے اپنے خالق کی نافرمانی کرنے پر. اینڈ ٹرانسگریس ہز ول، ٹرانسگریس کہتے ہیں کوئی رول توڑنا، قانون شکنی کرنا. ٹرانسگریس ہز ول، کہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی. فار ون ریسٹرینٹ، ان پر ایک ریسٹرکشن تھی، صرف ایک پابندی تھی. لارڈز آف دا ورلڈ بسائڈس، اس کے علاوہ وہ پوری دنیا کے مالک تھے. Who first seduced them to that foul revolt، وہ کون تھا جس نے انہیں بہکایا تھا سب سے پہلے اس غلط بغاوت کے لیے. The infernal serpent، وہ جہنمی سانپ. infernal، جہنمی، serpent، سانپ. He it was whose guile، یہی تھا وہ جس کے دھوکے نے، جس کے مکر نے. stirred up with envy and revenge، جو کہ بھرا ہوا تھا، ایک آمیزش تھا حسد اور بدلے کی. deceived، اس نے دھوکہ دیا. the mother of mankind، انسانیت کی ماں کو، یعنی کہ حضرت حوا علیہ السلام. what time his pride، یہ اس وقت کی بات ہے. his pride had cast him out from heaven، جب اسے غرور نے اسے جنت سے بے دخل کر دیا تھا. with all his host of rebel angels، اس کے باقی تمام باغی فرشتوں کے ساتھ، اس کا جو باغی فرشتوں کا لشکر تھا ان کے ساتھ انہیں اسے جنت سے بے دخل کر دیا تھا. by whose aid، جس کی مدد سے، جن کی مدد سے. aspiring، وہ اس امید پہ تھا، اس آس پہ تھا. to set himself in glory above his peers، کہ وہ اپنے ہمسروں سے عظیم مقام، عظیم مرتبہ حاصل کر لے گا. He trusted to have equaled the most high، اور اسے یہ بھی یقین ہو گیا تھا کہ وہ عظیم، سب سے عظیم، بزرگ و برتر ہستی اللہ تعالیٰ کا بھی شریک ہو جائے گا، ان کا بھی مقابلہ کر لے گا. If he opposed، اور اگر اس نے مقابلہ کیا. اینڈ with ambitious aim، اپنے بہت ہی پختہ ارادے کے ساتھ، بہت عظیم ایم کے ساتھ. against the throne، تخت کے لیے. and monarchy of God، اللہ تعالیٰ کی بادشاہت کے لیے، اللہ تعالیٰ کی سلطنت کے لیے.
raised impious war in heaven and battle proud. उसने क्या किया फिर, उसने जन्नत में एक इंतहाई नापाक और एक नफ़रत आमेज़ और एक अपने तकब्बुर में मुब्तला एक जंग छेड़ दी विद वेन अटैम्प्ट, मतलब उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, वो उसकी कोशिश में सूझ रही. Him the almighty power hurled headlong flaming from the ethereal sky, और उसके नतीजे में अल्लाह ताला ने हर्ल्ड ज़ोर से फेंक दिया हेडलॉन्ग सर के बल फ्लेमिंग आग के शोलों में, यानी कि दोज़ख में, फ्रॉम एथीरियल स्काई बहुत ही खूबसूरत बहुत डेलिकेट आसमान से उसे आग के शोलों में फेंक दिया. विद हीडियस रून एंड कंबस्टन, और बहुत ही नफ़रत आमेज़ बहुत ही घिनौनी तबाही के साथ, और एंड कंबस्टन और दहन के साथ सुलगती हुई आग में उन्हें नीचे फेंक दिया. टू बॉटमलेस पर्डिशन, टू बॉटमलेस यानी कि जिसका कोई किनारा ना हो या जिसकी कोई बुनियाद ना हो, एक बेबुनियाद पर्डिशन तबाही में, एक बेबुनियाद तबाही में, एक बेबुनियाद आग में उन्हें फेंक दिया. देयर टू डुवेल, कि वो हमेशा वहीं पर पड़े रहे. इन एडमेंटन चेन्स एंड पैनल फायर, और ऐसी जंजीरों में ऐसे पत्थरों के साथ उन्हें जकड़ा हुए हैं, जकड़ लिया उन्हें, जिससे जो कभी टूट नहीं सकती. एंड पैनल फायर, और मुशक्क़त आमेज़ आग में. टू डस्ट डिफाई द ओमनीपोटेंट टू आर्म्स, जिसने खुदाए मुतलक के खिलाफ मुसल्लह सरकशी की जुर्रत. 9 times the space that measures day and night to mortal man. 9 times यानी कि 9 दफ़ा ऐसी मेजरमेंट, ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट जो मेजर करे दिन और रात को टू मॉर्टल मैन. ही यानी कि सैटन विथ हिज हॉरिड क्रू, अपने खौफनाक लश्कर के साथ, ले वेनक्विस्ट, वो पढ़ा रहा, वेनक्विस्ट यानी कि डिफीटेड, हारा हुआ. रोलिंग इन द फायरी गल्फ, और वो रोल होता रहा फायरी गल्फ में, यानी कि आग के समंदर में, आग की खलीज में. कन्फाउंडेड, हैरानो परेशान. दो यानी कि 9 दफ़ा, ऐसा जो 9 दफ़ा से यहाँ पर मुराद है कि लाफानी, लामहदूद, एक लामहदूद टाइम तक जो सैटन है वो पड़ा रहा. ही ले वेनक्विश्ड इन फायर, इन जहन्नुम में वो पड़ा रहा, हैरान और परेशान. दो इमोर्टल, अगरचे कि वो लाफानी है, यानी कि आग से बना हुआ है और आग का ही अजाब झेल रहा है. बट हिज डूम, लेकिन उसकी जो किस्मत है, डूम कहते हैं किस्मत को, रिजर्व्ड हिम, उसने उसे ज़िंदा रखा, उसे बचाया रखा. टू मोर रैथ, कि वो और अजाब को झेले और गुस्से को झेले अल्लाह ताला के. For now, the thought both of lost happiness and lasting pain torments him. अब क्या है कि उस अपनी छिन जाने वाली खुशियों की जो सोचें हैं और लास्टिंग पेन और हमेशा रहने वाला दुख, हमेशा रहने वाला दर्द, उन सब चीज़ों की सोचें उसे परेशान कर रही हैं, उसे तंग कर रही हैं. राउंड ही थ्रोज हिज बेलफुल आइज़, अब उसने अपनी जो नज़रें हैं वो घुमाई, अपनी मायूसी से भरी और अपनी दुखी नज़रें घुमाई. डैट विटनेस्ड ह्यूज अफ्लिक्शन एंड डिसमे, और उसे हर तरफ अफ्लिक्शन, तबाही, तकलीफ एंड डिसमे, मायूसी नज़र आई. मिक्सड विद ऑब्ड्यूरेट प्राइड एंड स्टेडफास्ट हेट, और वो किस चीज़ का मिक्सचर था, वो भरा हुआ था एक ऑब्ड्यूरेट प्राइड, एक ना ख़त्म होने वाला, एक बहुत ही ज़िद्दी मगरूरियत, एक बहुत ज़िद्दी तकब्बुर, एंड स्टेडफास्ट हेट, और मुसलसल हमेशा मुस्तकिल नफ़रत. किसके लिए? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए और हज़रत अम्मा हवा के लिए. ये जो सारा मंजर है ये अब हेल को डिस्क्राइब कर रहा है कि अब हेल में क्या हो रहा है. ये सारी लाइंस यहाँ से लाइन नंबर 50 से ऑनवर्ड्स 69 तक ये सारी हेल की डिस्क्रिप्शन आएगी. एट वंस, अचानक. एज फार एज एंजल्स कैन, यानी कि जिस हद तक फरिश्ते देख सकते थे. कैन का मतलब होता है कैन सी, मतलब देख सकता होना. ही व्यूज द डिसमल सिचुएशन वेस्ट एंड वाइल्ड, उसने देखा डिसमल सिचुएशन, एक मायूसी भरी सूरत हाल, वेस्ट और वाइल्ड.
آگے چلتے ہیں. A dungeon horrible on all sides round. ڈنجین یعنی کہ گڑھا, ہارریبل خوفناک. A dungeon horrible کہ اسے جہنم جو ہے وہ ایک ڈنجین جیسی معلوم ہوئی, کہ وہ گڑھا ہے ایک بہت ہی خوفناک قسم کا. On all sides round, اس کا کوئی کنارہ نہیں ہے, وہ گول ہے. As one great furnace flame, جس طرح کہ ایک بھٹی ہوتی ہے, آگ کی بھٹی ویسی. Yet from those flames no light, لیکن اس آگ میں سے کوئی روشنی نہیں نکل رہی ہے. But rather darkness visible, اس سے اندھیرا ہی دکھائی دے رہا ہے, اس روشنی سے اندھیرا ہی دکھائی دے رہا ہے ہر طرف. Served only to discover sights of woe, اور وہ کیا کام کر رہی ہے, وہ منظر دکھا رہی ہے غم بھرے, جن کے دکھ بھرے تکلیف زدہ منظر دکھا رہی ہے ہماری آنکھوں کو, اس سیٹن کی آنکھوں کو. ریجنز آف سورو, یعنی کہ جو علاقہ ہے یہ دکھوں کا علاقہ ہے, غموں کا علاقہ ہے جہنم. ڈول فل شیڈس, اور یہاں پر جو سائے ہیں یہ بھی دکھ بھرے ہیں, مایوس ہیں. ویئر پیس اینڈ ریسٹ کین نیور ڈویل, جہاں جو سکون ہے, جو امن ہے, وہ کبھی نہیں پیدا ہوتے. ہوپ نیور کمز, اور امید تو یہاں آتی ہی نہیں ہے. دیٹ کمز ٹو آل, جو ہر کسی کو آتی ہے, امید ہر کسی کے پاس جاتی ہے, لیکن جہنم میں انہیں کوئی امید نظر نہیں آتی. بٹ ٹارچر وداؤٹ اینڈ, لیکن جو اذیت ہے, جو تکلیف ہے, وہ نہ ختم ہونے والی موجود ہے. اسٹل ارجز, اور وہ بڑھتی ہی جا رہی ہے, ہر لمحہ وہ پہلے سے زیادہ ہوتی ہے. اینڈ اے فائری ڈیلیوج, اور یہ جو آگ کا سمندر ہے, فیڈ ود ایور برننگ سلفر انکنزیومڈ, اسے مسلسل آتش کی مادے سے بھرا جاتا ہے, اس کی سپلائی دی جاتی ہے, جو کہ انکنزیومڈ ہے, ان اینڈنگ ہے, مطلب وہ ختم نہیں ہو رہا, اتنی اسے سپلائی دی ہوئی ہے. Such place eternal justice has prepared for those rebellious, یہ وہ جگہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے ان لوگوں کے لیے, ان فرشتوں کے لیے جو باغی ہیں. Here their prison ordained, اور یہاں پر جو ان کا قید خانہ ہے وہ فکسڈ ہے. In utter darkness, اس مکمل تاریکی میں. And their portion set, اور یہاں ان کی جگہ سیٹ ہے, فکسڈ ہے. As far removed from God and light of heaven, اور اللہ تعالیٰ نے جہنم اپنے سے دور اور جنت کی روشنیوں سے بھی دور جا کر بنائی ہے. As from the center thrice to the utmost pole, اتنی دور کہ اس کے سینٹر سے, جہنم کے سینٹر سے کائنات کے مرکز کا جو فاصلہ ہے, اسے اگر ہم 3 گنا کر لیں تو اتنی دور جا کر اللہ تعالیٰ نے اس جہنم کو بنایا ہے. Oh how unlike the place from whence they fell, یہ جگہ کتنی برعکس ہے اس جگہ سے جہاں سے یہ گرے ہیں, یعنی کہ جو جہنم ہے یہ جنت سے کتنی اپوزٹ ہے. Where the companions of his fall, جہاں اس کے ساتھی ہیں وہ پڑے رہیں گے. Overwhelmed with floods and whirlwinds of tempestuous fire, اور اس کی جو طوفان ہے, آگ کا جو طوفان ہے, اور جو اسٹارمی فائر ہے, اس کے جو گھن چکر میں یہ الجھے رہیں گے, پڑے رہیں گے. He soon discerns, اب جو سیٹن ہے وہ فوراً سے ادھر ادھر دیکھتا ہے جلدی سے. And weltering by his side, اور پہلو کے بل کروٹ بدلتا ہے. One next himself in power, تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک اور شیطان پڑا ہوا ہے اسی کے پاور کے مطابق, مطلب اسی کے پاورز کے برابر. اینڈ نیکسٹ ان کرائمز, اور اس کے جرائم میں بھی اس کا اتنا ہی شریک ہے. لانگ آفٹر نون ان پیلسٹائن, جسے بعد میں پیلسٹائن میں جانا گیا, پیلسٹائن میں وہ مشہور ہوا. اینڈ نیم بیلزیبب, اور اس کا نام کیا تھا, بیلزیبب. To whom the arch enemy and thence in heaven called Satan with bold words, breaking the horrid silence. پھر جو ہے ہمارا جو سیٹن ہے وہ بولڈ ورڈز میں اس خاموشی کو, جہنم کی جو خاموشی ہے, خوفناک خاموشی, اسے توڑتے ہوئے بیلزیبب سے مخاطب ہوا. تو یہاں تک کی تھی ہماری یہ ویڈیو, لائن نمبر 1 سے لائن نمبر 84 تک. تو گائز, اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو جو نیکسٹ ویڈیو ہے اس کا لنک میں آئی بٹن پر اور
اور اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈال دوں گی، آپ وہ جا کر ضرور دیکھیے گا۔ ہماری نیکسٹ ویڈیو میں ہم اسٹارٹ لیں گے سیٹن کی اسپیچز سے، جو ہماری فرسٹ اسپیچ ہے یہاں سے جو اسٹارٹ ہو رہی ہے اف دو بیسٹ ہی، یہاں سے سیٹن کی پہلی اسپیچ اسٹارٹ ہو رہی ہے۔ ہم اس ویڈیو میں سیٹن کی پہلی اسپیچ کو ڈسکس کریں گے۔ اور اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔